तहूर राना जो है पाकिस्तानी कनेडियन नेशनल है। इंडिया को ये वांटेड है। ही वाज अ पाकिस्तानी आर्मी डॉक्टर। ये बिजनेस के लिए कनाडा चला गया। इसके अगेंस्ट कुछ लीगल इश्यूज हैं। 2008 का जो मुंबई अटैक्स हुए लश्कर तैयबा, उसकी वजह से जो मुंबई अटैक्स में और उसमें 160 जानें हुई, ये बंदा इन्वॉल्व है। डेविड हेडली जो था वो इसका बचपन का दोस्त था। 2011 के अंदर ये अमेरिका के अंदर कन्विक्ट हुआ और इसने मटेरियल सपोर्ट दी लश्कर तैयबा को। 2023 के अंदर भारत जो है वो कामयाब हुआ, उसने अमेरिका की कोर्ट से अप्रूवल ले ली, इसको एक्स्ट्राडाइट किया जाए। भारत जो है वो इंटरनेशनल कम्युनिटी को सिर्फ एक चीज कहता है, पाकिस्तान को सिर्फ और सिर्फ दहशतगर्दी के लेंस से देखे। जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, मसला बन गया है तहूर राना का। तहूर राना जो है उसको कहा जा रहा है कि ये एक बड़ा हाई प्रोफाइल केस है और इस बंदे का पूरा नाम तहूर हुसैन राना है। कहा जा रहा है ये पाकिस्तानी कनेडियन नेशनल है और इंडिया को ये वांटेड है। पैदा ये पाकिस्तान में हुआ था, बाद में ये कनेडियन सिटीजन बन गया और जो अवेलेबल डाटा आ रहा है उसके मुताबिक ही वाज अ पाकिस्तानी आर्मी डॉक्टर और फिर बाद में ये बिजनेस के लिए कनाडा चला गया और फिर शिकागो के अंदर इसने कोई इमिग्रेशन सर्विसेज वगैरह शुरू कर ली। अब सुनने में ये आया है कि इसके अगेंस्ट कुछ लीगल इश्यूज हैं, टेररिज्म के चार्जेस हैं। जो 2008 का जो मुंबई अटैक्स हुए, ये तहूर राना जो है इसने उसकी प्लानिंग में 2008 के जो मुंबई टेररिस्ट अटैक जो थे, वो जो लश्कर तैयबा, जो भारत कहता है जी कि ये पाकिस्तानी एक मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी वजह से जो मुंबई अटैक्स में और उसमें 160 जानें हुई, ये बंदा इन्वॉल्व है। और कहा यह जा रहा है कि जो डेविड हेडली जो था वो इसका बचपन का दोस्त था और ये पता नहीं कहाँ कहाँ रहे और सारी सिचुएशन जो है वो और ये इसके बारे में है। कहा जाता है कि 2011 के अंदर ये अमेरिका के अंदर कन्विक्ट हुआ और इसने मटेरियल सपोर्ट दी लश्कर तैयबा को और दूसरा ये है कि कुछ और भी इसके अगेंस्ट चार्जेस थे। कोई कार्टून कंट्रोवर्सी में भी इसने कुछ डेनिश अखबार के हवाले से कुछ किया। लेकिन कहा यह जा रहा है कि जो मुंबई अटैक्स हैं उसमें अमेरिकी सिस्टम के अंदर एक इनसफिशिएंट एविडेंस भी इसके अगेंस्ट आई, इसको छोड़ भी दिया गया। और बहरहाल अब जो सेंट्रल सवाल है वो क्या है? सेंट्रल सवाल है उसकी एक्सट्रेडिशन का। अब वो इसकी एक्सट्रेडिशन मांग रहे हैं और 2023 के अंदर भारत जो है वो कामयाब हुआ, उसने अमेरिका की कोर्ट से अप्रूवल ले ली कि ये बंदा जो है ये इसको एक्स्ट्राडाइट किया जाए। और जाहिर बात है ये सवाल पैदा होता है कि यार ये तहूर राना इंडिया को क्यों चाहिए? तहूर राना इंडिया को क्यों चाहिए? और क्योंकि ये एक्यूज्ड है को कॉन्स्पिरेटर मुंबई अटैक का, डेविड हेडले का दोस्त है और दूसरा ये है कि इसकी जो पोजीशन है वो लश्कर तैयबा के करीब होना। इंडियन अथॉरिटीज, जो इंडियन इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, उसने भी इसके अगेंस्ट केसेस डाले हुए हैं इंडिया के अंदर भी। इंडिया इसको 2-3 जो चार्जेस हैं उसके तहत जो है वो सज़ा देना चाहता है। पहला ये है कि जी कॉन्स्पिरेसी की कि इंडिया के खिलाफ जंग हो, एक दहशतगर्द जमात को सपोर्ट करना, 150 लोगों के कत्ल में इन्वॉल्व होना, इस तरह की चीज़ें। और ये आप समझ लें कि ये इंडिया का एक मज़बूत पॉलिटिकल प्रेशर है। इंडिया का एक मज़बूत पॉलिटिकल प्रेशर है। अब इसको नॉर्मली लोग नहीं अंडरस्टैंड करते कि ये क्या गेम है। देखिए, भारत की आपको पूरी की पूरी अप्रोच को स्टडी करना पड़ेगा ऑन पाकिस्तान। भारत जो है, वो इंटरनेशनल कम्युनिटी को सिर्फ एक चीज़ कहता है और वो ये चीज़ कहता है कि पाकिस्तान को सिर्फ और सिर्फ दहशतगर्दी के लेंस से देखें। ज़रा इस सवाल को समझें। अब आप देखें, मैं तो पाकिस्तानियों को बता-बता के थक गया हूँ कि इंडिया आपके बारे में क्या सोच रहा है, लेकिन पाकिस्तानी हैं कि वो उस तरह उसको अंडरस्टैंड ही नहीं कर पा रहे। पहली बात कि थक गया हूँ बता-बता के
کہ وہ آپ کو کیا سوچ رہے ہیں اور آپ ان کے بارے کیا سوچ رہے ہیں۔ وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم نے ہر قیمت کے اوپر پاکستانی جو سٹیٹ ہے، پاکستان کی جو فوج ہے، اس کو لنک کرنا ہے دہشت گردی میں۔ یہ اور پاکستان کی حکومت، جو اب آپ کو یاد ہوگا کہ جے شنکر صاحب نے جب بلاول بھٹو صاحب ہمارے جو فارم منسٹر تھے، بلاول بھٹو زرداری کو گوا میں ویلکم کیا، تو جیسے ہی بلاول صاحب کا جہاز انڈیا کی سرزمین سے نکلا تو جو جے شنکر صاحب نے ان کے بارے میں الفاظ استعمال کیے، پاکستان کی قیادت نے جے شنکر کے لیے وہ الفاظ استعمال نہیں کیے تھے جب وہ ایس سی او کے لیے پاکستان آئے تھے۔ ٹھیک ہے جی، وہ الفاظ استعمال نہیں کیے تھے۔ کئی لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اس کو اگریسو اپروچ لینی چاہیے، لیکن پاکستان کی جو پولیٹیکل کلاس ہے وہ نہیں لیتی، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں بھارت کے ساتھ تعلقات کو ٹھیک کرنا چاہیے۔ اب مثال کے طور پہ یہ جو بات ہے، یہ تہور رانا والی، ذرا سمجھیے گا، یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے۔ یہ کیسے؟ یہ اس طرح کہ ایک طرف ہم دیکھتے یہ ہیں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھیا پاکستان کو لنک کرو دہشت گردی سے، پاکستان کی فوج کو، پاکستان کے انسٹیٹیوشنز کو، پاکستان کے سسٹم کو لنک کرو دہشت گردی سے، لنک کرو۔ یہ وہ بار بار چیز کہہ رہے ہیں۔ دنیا میں کوئی لیڈر، کوئی، جب پاکستان آتا ہے، یاد رکھیے گا ایک بات، تو ان کو یہی سمجھانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ جب پاکستان جائیں تو آپ دہشت گردی کی بات کریں، اور دنیا کا کوئی لیڈر جب انڈیا پہنچتا ہے تو وہ جو جوائنٹ کمیونیکے آتا ہے، میں نے تو تمام جوائنٹ کمیونیکے دیکھتا ہوں، پڑھتا ہوں، کیونکہ میں اپنے آپ کو سمجھتا ہوں اسٹوڈنٹ آف انڈین فارن پالیسی اینڈ ٹرائی ٹو بی اے اسٹوڈنٹ آف انڈین پالیٹکس، کہ انڈیا کے اندر جو ٹرانسفارمیشن ہے ہمیں اس کو ریڈ کرنا چاہیے۔ ہمیں اس ٹرانسفارمیشن سے بہت پتہ چلے گا کہ انڈیا کی پولیٹیکل کلاس، ملٹری، بیوروکریسی، سول سوسائٹی، میڈیا، جو ڈفرنٹ سیکشنز آف سوسائٹی ہیں، وہ سوچ کیا رہے ہیں، ان کا مائنڈ سیٹ کیا ہے۔ ہر جوائنٹ کمیونیکے پہ پاکستان کا ذکر ہوتا ہے، اینڈ 2611 کا ذکر ہوتا ہے۔ انڈیا پاکستان کو لیبل کرنا چاہتا ہے دنیا میں دہشت گرد اسٹیٹ۔ جو بلاول بھٹو زرداری کو کیا کہا تھا انہوں نے؟ بلاول بھٹو زرداری کو کہا تھا کہ ہی واز ویل ریسیوڈ ایز اے ممبر آف دی ایس سی او، اینڈ دین جو انہوں نے کہا کہ ہی آلسو اسپوکس پرسن آف اے ٹیررسٹ اسٹیٹ۔ ٹھیک ہے، سو اٹ مینس کہ جو بلاول باتیں کہہ رہے تھے وہ ساری باتیں انڈیا کو بری لگتی تھی، تو انہوں نے کہا اسپوکس پرسن ہے ٹیررسٹ اسٹیٹ کا۔ لیکن یہ چیز ہے کہ دنیا میں کوئی اور ملک، دنیا میں کوئی اور ملک ادر دین انڈیا پاکستان کے حوالے سے یہ بات نہیں کرتا ٹیررزم اینڈ آل دیس تھنگس۔ کوئی اور دنیا میں، نو کنٹری ٹاکس لائک دس۔ انڈیا کرتا ہے۔ سو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ ایک دس از این امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اس کو تھوڑا اسٹڈی کرنا چاہیے۔ اور میری نظر میں، میری رائے میں، یہ ایک اہم چیز اس سینس میں ہے کہ بھائی صاحب دیکھیں کہ آپ کو اس چیز کا تھوڑا اسٹڈی کرنا چاہیے، یا اس چیز کو تھوڑا سمجھنا چاہیے کہ یہ جو تہور رانا کا کیس ہے نا، یہ اور امریکہ سے اس کی جو ایکسٹریڈیشن ہے، انہوں نے پوری زندگی کے لیے ایک چارٹ شیٹ بنا لی۔ دیکھیں جی، ہم تو آپ کو، اب 2008 میں ایک واقعہ ہوا ہے، 2025 ہو گیا، 18 سال ہو گئے ہیں، کیس نو کسیٹی جا رہے ہیں، لمبا کیے جا رہے ہیں۔ وائی؟ اس کا مطلب ہے بات نہیں کرنی، اس کا مطلب ہے بات نہیں، اور ہماری پولیٹیکل کلاس کی کیا کوشش ہے؟ بات ہو۔ فوج کی کیا پوزیشن ہے؟ ماضی میں جنرل باجوہ چاہتے تھے بات ہو ہر قیمت پہ، اور انہوں نے بڑی ایفرٹ کی، بڑی محنت کی، بڑی کوشش کی، بڑے باگے دوڑے، سارا کچھ کیا، بڑا کچھ کیا۔ ٹھیک ہے جناب، بڑی انہوں نے دوڑ لگائی، لیکن کہ میں کسی طریقے انڈیا اور پاکستان کا پیچ اپ کرا دوں، معاملات ٹھیک کروں، عمران خان پج گیا۔ اینڈ دین آپ دیکھتے ہیں، آپ کیا دیکھتے ہیں کہ جناب اس کے بعد آفٹر دیٹ، ٹھیک ہے جی، موجودہ جو لیڈرشپ ہے وہ انٹرسٹڈ نہیں ہے اس طرح کے ڈائلاگ میں جہاں پہ پیرٹی نہ ہو، ایکویلٹی نہ ہو، برابری ہونی چاہیے۔ یہ جو بھارت کا سٹائل ہے، اس کو یہ سٹائل چینج کرنا پڑے گا، پھر بات کریں گے۔ جو مجھے ریڈنگ ہے اس وقت کس پاکستانی سسٹم کی، انڈیا آپ کو کیا کہتا ہے؟ انڈیا آپ کو لیبل کرنا چاہتا ہے جی دہشت گرد سٹیٹ۔ اس لیے تہور رانا جو ہے اور
इसके केस को बहुत ज्यादा अहमियत दी जा रही है। वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो जो है वो ये है कि जैसे तैसे तहुवर राना जो है उसके केस को उठाओ भाई, जो भी है उसके केस को उठाओ, उसको आगे लेके आओ। सो ये चीज जो है, मुझे जो व्हाट आई अंडरस्टैंड एंड व्हाट आई रियलाइज, वो ये चीज है। पाकिस्तानी अपना नैरेटिव भी नहीं बना सकते, क्योंकि हमारा नैरेटिव बनता है डोमेस्टिक पॉलिटिक्स पे। इंडिया को नैरेटिव शेप करना आता है फॉरेन पॉलिसी पे। इंडिया को नैरेटिव शेप करना आता है फॉरेन पॉलिसी के ऊपर। और मेरी समझ से बाहर है कि ये पाकिस्तान क्यों अपना नैरेटिव नहीं बना सकता। हमें अंग्रेज़ी नहीं आती, हमें इंग्लिश बोलनी नहीं आती, हमें लिखनी नहीं आती, हमें हमारे पास वो जो हम चैनल बनाते हैं इंग्लिश के सो कॉल्ड एक हमारे पास पीटीवी वर्ड है, उसको दुनिया में कोई बंदा नहीं देखता, उसको पीटीवी वाले भी नहीं देखते। उसको हुकूमत भी नहीं देखती, उसमें भी शायद हुकूमती कोई बंदा जाना भी नहीं चाहता। समझ रहे हैं? यानी कि हुकूमती बंदा वहाँ पे कोई जाना भी नहीं चाहता उस चैनल में। आगे से आप खुद अंदाज़ा कर लें। सो ये जो अप्रोच है पाकिस्तान की, ये जो पाकिस्तान की सारी की सारा जो माइंडसेट है, मैं इसको समझने से कासिर हूँ कि भाई वो आपको दहशतगर्द स्टेट लेबल कर रहे हैं। वो आपको लेबल कर रहे हैं कि आपका दुनिया में मुकाम ये है, और ये क्या कह रहे हैं? अब मुझे ये बताएँ ना, अब फॉर एग्ज़ाम्पल बलूचिस्तान का वाक़या हुआ, डीजीआईएसपीआर ने ये कहा कि पाकिस्तान इंडिया इन्वॉल्व है। क्या फॉरेन मिनिस्टर ने कहा? इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने भी नहीं कहा। कोई भारत के ऊपर स्टेटमेंट मेरा ख्याल है मैंने नहीं सुनी। हो सकता है दी हो। इंफॉर्मेशन मिनिस्टर वोकल है। फॉरेन मिनिस्टर तो बिल्कुल भी नहीं है। फॉरेन मिनिस्टर तो अपने आप को, क्योंकि वो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर है, तो वो हर चीज़ वो नहीं बोलते-बालते। सो मैं तो इस चीज़ से देख के बड़ा परेशान हूँ। मैं देख के बड़ा हैरान हूँ कि ये क्या माइंडसेट है, ये क्या सोच है, ये किस तरह के हम लोग हैं। मतलब मेरी समझ से ये बाहर है। भाई तहुवर राना उनके लिए इम्पोर्टेंट है। तहुवर राना लैंड कर रहा है इंडिया में, और इंडियन मीडिया जो है उसने उछाला हुआ, देखो जी पाकिस्तान दहशतगर्दी करा रहा है, देखो पाकिस्तान। और उनकी जीत पता है क्या है? वी आर एक्टिंग लाइक अमेरिका। जिस तरह अमेरिका अपने लोगों को, देखिए वो उन्होंने वो चीज़ों को समझ गए हैं, उनकी रेलिवेंस बढ़ गई है ना, तो वो चीज़ों को समझ गए हैं। वो किस तरह उनकी रेलिवेंस ये है, यार अच्छा ऐ पढ़ो ज़रा। अमेरिकन्स उन लोगों को बुलाते हैं ना जो अमेरिका में मतलूब होते हैं। ये बंदा हमें पाकिस्तान में मतलूब है, अमेरिका में हमारे वाले करो, अमेरिका ने क्या कर देते हैं। अब पाकिस्तान क्या करे इस केस में, मुझे नहीं पता पाकिस्तान का क्या स्टांस है। लेकिन आई थिंक ही इज़ अ कैनेडियन सिटीज़न, तो हम इसमें क्यों आए अब इंडिया को बड़ा फ़ायदा है, पाकिस्तान, कनाडा दोनों कनेक्शन जुड़ गए। कनाडा जनाब दहशतगर्दी स्पॉन्सर करता है, पाकिस्तान जनाब दहशतगर्दी स्पॉन्सर करता है। इंडिया के दोनों केस बड़े स्ट्रॉन्ग बनते हैं कि जी देखें कनाडा जो ऑलरेडी सिंपैथाइजेस टू एक्सट्रीमिस्ट, जो खालिस्तानी है वो भी वहाँ बैठे हुए हैं। देखिए जनाब ये कि पाकिस्तानी भी वहाँ बैठे हुए हैं। सो पाकिस्तानी और खालिस्तानी और ये सारे जो कनाडा है वो सॉफ्ट हेवन है, दिस एंड दैट, मतलब ये उसकी एक अप्रोच है। सिंपल सी बात है। ये उनकी एक अप्रोच है। ठीक है? और वो इस चीज़ को बड़े ज़बरदस्त अपना केस को प्ले कर रहे हैं। वो अमेरिकन्स क्या करते हैं, जब उनको कोई बंदा चाहिए होता है अमेरिकन्स को, तो वो कहते हैं इसको ले आओ यहाँ पे। हमें ये बंदा चाहिए। ये अमेरिका को मतलूब है। इंडिया भी अमेरिका को ये कह रहा है ये बंदा हमें मतलूब है, बिकॉज़ इसने हमारे मुल्क के अंदर 166 लोग मारे, जिसमें कोई अमेरिकन भी थे आई थिंक, कुछ इज़राइली भी थे, दुनिया के और मुल्क के भी थे, इंडियन भी थे। तो एंड ऑल दैट केस। तो ये चीज़। तो देखिए दहशतगर्दी को तो कोई भी सपोर्ट नहीं करेगा। नोबडी विल सपोर्ट टेररिज्म। इस तरह के वाक़यात जो है, मैं मुंबई हो या ये जो जाफ़र एक्सप्रेस का वाक़या हो, कोई भी दहशतगर्दी का वाक़या किसी को, नोबडी शुड एवर डेयर टू सपोर्ट इट। ये कोई वाक़यात नहीं है। किलिंग अनआर्म्ड सिविलियंस, वो जो 166 लोग मारे गए थे वहाँ पे मुंबई के अंदर, वो जो होटल के अंदर, आप क्या समझते हैं? क्या वो मासूम लोग नहीं थे? दे वर इनोसेंट पीपल। दे वर इनोसेंट पीपल। वो बड़े मासूम लोग थे। दे दे वर नॉट सपोज्ड टू डाई। बट जिसने भी ये मास्टर प्लान बनाया, जिसने भी ये किया, उसने ज़ाहिर बात है पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाया। ये फैक्ट है। मैं कहूँ या ना कहूँ, मैं मानूँ या ना मानूँ,
یہ ہم بات ہو یا نہ ہو، وہ بھائی ان کی یہ اپروچ ہے، ٹھیک ہے نا جناب؟ سو بہرحال یہ ایک چیز جو ہے وہ مجھے نظر آتی ہے کہ یہ ایک ایسا انوائرمنٹ ہے، ہمیں تھوڑا سا اسٹڈی کرنا ہوگا انڈیا کو، انڈیا امریکہ کے ساتھ اس انداز میں کھیل رہا ہے کہ یہ بندے ہمیں دو، جس طرح ہم تمہیں وہ بندے دیں گے، جس طرح اگلے دن وہ شریف اللہ کو امریکہ نے منگوا لیا کہ یہ بندہ ہمیں دیں اگر ہم سے تعلقات اچھے کرنا چاہتے ہو، تو پاکستان نے کہا دہشت گرد ہے، افغان سٹیزن ہے، ہم نے اس کا کیا کرنا ہے؟ ہمیں آپ نے اچھا کیا یہ بتایا، آپ کے پاس لیڈ تھی، ہم اس بندے کو سرچ کرتے ہیں، فائنڈ کرتے ہیں، نکالتے ہیں، اور مجھے پتا چلا تھا کہ داعش کا، اسلامک اسٹیٹ کا بہت بڑا نیٹ ورک جو ہے وہ پاکستان نے انرتھ کیا۔ ظاہری بات ہے یار، یہ پاک افغان بارڈر کے اوپر چھپے ہوتے ہیں، نہیں پتا چلتا، اور بہت سارے انلیگل افغانی بھی پاکستان میں اندر بیٹھے ہوئے ہیں، سو بہت ساری وہ چیزیں موجود ہیں۔ سو انڈینز اس گریٹ پلیئر کے طور پہ آپریٹ کرتے ہیں، گریٹ جیسے امریکہ آپریٹ کرتا ہے کہ ایسی کی تیسی یہ بندہ ہمارا ہے، ہم اس کو مینج کریں گے، ہم اس کو ٹریٹ کریں گے، ہم اس کو دیکھیں گے، ہمارے ہمیں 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 حق ہے ہم جو مرضی کریں، ہمیں حق ہے ہم جو مرضی کریں اس کے ساتھ۔ دس از واٹ دے سے۔ سو وہ اب ان کا سٹائل بدل گیا کہ ہم وہ ملک نہیں ہیں۔ اور پھر دوسرا یہ ہے کہ وہ ویسٹ کو، امریکہ کو یا باقی دنیا کو ان کی لینگویج میں ہی بات کرتے ہیں، جیسے کہ کشمیر کے حوالے سے آپ دیکھیں، جو انڈیا ہے، اٹ نیور انڈرسٹوڈ ہاؤ ٹو فریم دی کشمیر ایشو۔ India framed the Kashmir issue properly after 9/11 because it was easy enough to make the Western world understand that this is our country, this is Kashmir, half with Pakistan, half with India, and then there is an insurgency going on, or then there is a movement going on in India for, and that movement is a terrorism. That is not freedom struggle. That is not freedom struggle. جس طرح آج وہ جو بلوچستان میں ہو رہا ہے، انڈینز اس کو کہتے ہیں یہ فریڈم سٹرگل ہے، جیسے آپ کہتے تھے کشمیر میں فریڈم سٹرگل ہے، یہ بھی فریڈم سٹرگل ہی ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ پاکستان کہتا ہے جی وہ تو ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے، وہ کہتے ہیں ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کوئی نہیں، دیکھو ہم نے تو اس کو اپنا، ہماری سپریم کورٹ نے اس کو یونیلیٹرلی سنگل ہینڈلی اندر کر لیا۔ اب ہمارا یہ بھی انڈیا سے مسئلہ ہے کہ ہم یہ بھی نہیں کر سکتے، یونیلیٹرلی اندر اس کو نہیں کر سکتے۔ سو مجھے ایسا لگتا ہے، واٹ آئی انڈرسٹینڈ، کہ پاکستان کو جو اپروچ اڈاپٹ کرنی چاہیے انڈیا کے حوالے سے، دیٹ از دیر، کہ ہمیں تھوڑا، ہم سائلنٹ ہیں، وی شوڈ ناٹ بی سائلنٹ، ہمیں سائلنٹ نہیں رہنا چاہیے، ہمیں سائلنٹ نہیں رہنا چاہیے، ہمیں بولنا چاہیے، ہمیں بات کرنی چاہیے، ہمیں اپنا موقف دنیا کے سامنے رکھنا چاہیے، اور اگر انڈیا بات نہیں کرتا تو نہ کرے بھائی، آپ کیوں بھاگے بھاگے جا رہے ہیں؟ لیکن ایٹ لیسٹ کوئی نیریٹو تو دینا انڈیا کے اوپر، کوئی نیریٹو نہیں ہے، کوئی کسی قسم کا نیریٹو نہیں ہے انڈیا کے اوپر پاکستان میں، اور موجودہ حکومت نے تو نیریٹو بنانا ہی چھوڑ دیا ہے انڈیا کے اوپر عوام کے اندر، کیونکہ ہم جسے وہ کہتے ہیں نا، وہ جسے کہتے ہیں نا، جس چیز میں پھنسے ہوئے ہیں وہ یہی ہے کہ بھائی پھر ایسے تو ایسے ہی سے، ہم انتظار کر رہے ہیں، ہم انتظار کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، ہم انتظار کر رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں، اور یہ ساری چیزیں سمجھ رہے ہیں کہ بھائی کب جو ہے نا وہ ہمیں راستہ ملے گا، اسپیس ملے گی۔ انفارچونیٹ، ویری انفارچونیٹ، ویری انفارچونیٹ۔ لیٹس سی کیا ہوتا ہے اس ساری سچویشن میں، اور تہور رانا کو جس طرح انڈیا ڈسپلے کر رہا ہے انٹرنیشنل آڈینس کے سامنے، پاکستان کو تو پتہ بھی نہیں کرنا کیا ہے، فرینکلی اسپیکنگ، پاکستان کو تو پتہ بھی نہیں کرنا کیا ہے، نیریٹو بنانا ہی نہیں آتا ہمیں تو، وہ امریکی حکومت کے ساتھ رابطے میں، امریکی عدالتوں سے اس بندے کو لے کے انڈیا آ رہے ہیں، اور یہ یہاں سے خاموشی کے پیغام بھیج رہے ہیں، خاموشی، سائلنس، سائلنس از دا بیسٹ۔ ایک لفظ ہوتا ہے اسٹریٹجک سائلنس، وی ہیو اے اسٹریٹجک سائلنس آن انڈیا آن ایوری تھنگ، ایوری تھنگ کے اوپر ہماری اسٹریٹجک سائلنس ہی، آئی ڈونٹ نو کیا مطلب ہے اس کا اور ہم کیا چاہتے ہیں۔